बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक गैर मामूली सूरत हाल पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। मैं सबसे पहले इंडिया के कुछ इजलास फैसलों के मुतालिक आपको बताता हूँ, फिर 24 घंटे से कम वक्त में पाकिस्तान क्या करने जा रहा है वो बताऊंगा। पहली बात, मैंने आपको बताया था कि इंडिया की आज काबीना का इजलास हुआ सिक्योरिटी के ऊपर। 2 घंटे से जायद इजलास हुआ जिसमें उनके तमाम कैबिनेट के लोग, उनके डिफेंस मिनिस्टर, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर वो बैठे। उन्होंने क्या फैसला किया है, ये एक अहम मामला है पाकिस्तान के लिए। और जो ये इजलास है, उस इजलास के बाद उन्होंने जो सबसे बड़ी पाकिस्तान को लेकर कदम उठाया है, वो कदम ये है कि उन्होंने पाकिस्तान से मुतल्लिका जो सिंध तास मुआहिदा है, जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान उस वक्त हुआ था जनरल अयूब के दौर में, उस मुआहिदे को मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया है। अब आपने एक बात याद रखनी है, पाकिस्तान और इंडिया ने कई जंगें लड़ी हैं जिसमें हमने 65 और 71 की फुल फ्लेज वॉर्स में गए हैं। कारगिल वॉर है। इंडिया को हिम्मत नहीं हुई इंडस वाटर ट्रीटी को रोकने की या उसके ऊपर अमल दरामद के हवाले से। अब मसला ये है कि ये 1960 से ऑनवर्ड पाकिस्तान के और इंडिया के दरमियान जो है वो अमल दरामद है, उसके ऊपर वो चलता आ रहा है। और इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ इसको दरियाओं का पानी रोकने से मुतल्लिक फैसला ना किए समझा जाए, बल्कि इसको पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया की बाकायदा जंग के आगाज को समझा जाए, एक्ट ऑफ वॉर के तौर के ऊपर लिया जाए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो दरिया, जो मगरबी दरिया जिनको हम कहते हैं, जो इंडस वाटर ट्रीटी के तहत हमारे हिस्से में आए थे, उनका ज्यादातर जो पानी है वो इसी मुआहिदे के तहत आता है। तो जाहिर अगर वो इसको मुआहिदे को नहीं मान रहे तो इसका मतलब है पानी रोकेंगे, और अगर आप पानी रोकेंगे तो आपकी ज़राअत का नुकसान है। इसका मतलब यह है कि आपके जो बड़े डैम्स हैं, तरबेला, मंगला और बाकी, वहां पे बिजली की पैदावार मुतासर होगी। और आप ऑलरेडी आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जो नहरों का मामला है, अब ये अलग बात है कि पाकिस्तान इस पे क्या करता है, क्योंकि ये जो इंडस सिंध तास मुआहिदा है या इंडस वाटर ट्रीटी है, ये कोई यकतरफा या बायलैटरल मामला नहीं है इस तरह से कि आप इसको करें। इसका जो जामिन है वो वर्ल्ड बैंक है, और इस हवाले से पाकिस्तान आलमी जो बैंक से भी बात कर सकता है और आलमी सालिसी अदालत में भी जा सकता है। चूंकि इस हवाले से इसमें कोई तब्दीली या इसकी जो मनसूखी है वो दोनों मुल्कों के दरमियान जो है वो बाहमी इत्तेफाक के ऊपर है। तो ये सबसे बड़ा मसला है। पाकिस्तान की जो 70% ज़राअत है वो सिंध तास मुआहिदे के पानी के ऊपर है। तो आप यूं समझिए कि इसको एक नॉर्मल रूटीन के अंदर ये समझना कि उन्होंने हमारा सिर्फ वो इंडस वाटर ट्रीटी बंद कर दिया है, नहीं, ये पाकिस्तान के खिलाफ बाकायदा जंग का आगाज किया गया है। पहली खबर ये है। दूसरी खबर यह है कि उन्होंने जो बॉर्डर्स हैं पाकिस्तान के साथ, वो अटारी का हो या वो वाघा बॉर्डर हो, अटारी वाघा जो है, तो उनको फौरी तौर पे बंद करने का ऐलान कर दिया है। और उसके साथ इंडिया ने जो पाकिस्तान के अंदर उनके मुख्तलिफ वो फौजी मुशीर हैं, मिसाल के तौर पे दिफा, बहरिया और फजाइया के मुशीर होते हैं दोनों मुल्कों में। इंडिया के इधर इस्लामाबाद में है, हमारे न्यू दिल्ली के अंदर हैं। तो भारत ने न सिर्फ पाकिस्तान से अपने लोग वापस बुला लिए हैं, बल्कि उसके साथ जो वहां पे हमारे नई दिल्ली के मिशन के अंदर हमारे जो दिफा से मुतालिक फौज, बैरियर, फजाइया के मुशीर हैं, उनको जिस तरीके से हम वो कहते हैं ना कि उसको वो पर्सन नॉन ग्रेटा के तौर के ऊपर हम कहते हैं, वो करार देते हुए, नापसंदीदा करार देते हुए उनको फौरी तौर पे बताया गया है कि कहा गया है कि आप जो है वो छोड़ दें, इंडिया छोड़ दें। तो हमारी जो ये दिफाई शख्सियात हैं उन्हें अगले चंद घंटों के अंदर इंडिया छोड़ के वापस पाकिस्तान पहुंचना है। और इंडिया ने उसके अलावा जो अपने सिफारतकार हैं उनको भी पाकिस्तान से वापस बुला लिया है, जिसका मतलब ये हुआ कि अब उन्होंने एक मखसूस 30 नंबर तक जो है वो उसकी वो एक हद कर दी है। तो ये आप यूं कहिए, ये एक बहुत बड़ा कदम जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने उठाया है, जाहिर है। और उसके अलावा जो पाकिस्तान के शहरी हैं, अगर वो वहां पे इंडिया में किसी भी हवाले से मौजूद हैं, उनके वीज़ों को मनसूख कर दिया गया है। उसके अलावा जो सार्क ममालिक हैं, जो जिसके तहत हमें वीज़े मिलते हैं या उन्हें हम पाकिस्तान में वीज़े देते हैं, वो वीज़े भी मनसूख करने के अलावा जो तमाम पाकिस्तानी शहरी हैं उन्हें अगले 48 घंटे के अंदर कहा गया है कि आप भारत छोड़ देंगे। तो ये इंडिया की जानिब से आप यूं कहिए कि इंतहाई कदम है जो उन्होंने पाकिस्तान के अंदर उठा लिया है।
اب اندازہ کیجئے کہ اس کے جواب میں کیا. اب سے تھوڑی دیر پہلے اسحاق ڈار نے 9:30 بجے ایک ٹویٹ کیا اور لکھا جی پرائم منسٹر محمد شہباز شریف ہیز کنویڈ دا میٹنگ آف نیشنل سیکورٹی کمیٹی آن تھرسڈے مارننگ 24 اپریل 2025 ٹو ریسپونڈ ٹو دا انڈین گورنمنٹ اسٹیٹمنٹ آف دس ایوننگ. یعنی انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو کچھ انہوں نے پاکستان کے بارے میں قدم اٹھایا ہے تو شہباز شریف نے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بلا لیا. خدا کے واسطے کچھ عقل سے کام لے لو. انڈیا کی کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے, کابینہ اجلاس میں صرف ان کی سویلین لیڈرشپ بیٹھی ہوتی ہے. آپ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بلانا چاہیے یا آپ کو فوری طور پہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر آل پارٹیز کانفرنس بلانی ہے. میں یہ آل پارٹیز کانفرنس کیوں کہہ رہا ہوں؟ انڈیا جو ہے وہ کل جمعرات کو وہاں پہ سری نگر کے اندر کل جماعتی کانفرنس بلانے جا رہا ہے, جس کا مطلب ہے کہ وہ کل تمام سیاسی جماعتوں کو وہاں پہ بٹھا کے آپ کو میسج کنوے کرنے والا ہے. اور آپ کیا کریں گے؟ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں آپ بیٹھیں گے, آرمی چیف بیٹھیں گے, اچھی بات ہے, لیکن آپ پروٹوکول دیکھتے ہیں آپ کا دشمن کیا میسج کنوے کر رہا ہے اور آپ کیا میسج کنوے کر رہے ہیں. اس وقت آپ کی جو ہے یعنی وہاں پہ ان کی اپوزیشن راہل گاندھی کہہ رہا ہے بھائی کہ مودی حکومت وہاں پہ ناکام ہوئی ہے پہلگام کے اندر اور سیکورٹی ناکامی کی ذمہ داری قبول کریں. بھائی یہ آپٹکس کا ٹائم ہے, کھولو اپنے ٹویٹر کو, پاکستان کے لوگوں کو جواب دینے دو. آپ سے اختلافات ہمارے 1000 ہیں, آپ سے سوال کریں گے, لیکن میری دھرتی کو, میرے ملک کو کوئی مجھے گالی دے اس کو جواب میں دوں گا, ہر صورت دوں گا. یہ میرے ملک کا مسئلہ ہے, یہ میرے اباؤ اجداد کا ہے, میں نے اس مٹی میں دفن ہونا ہے. اس پہ نہیں ہو سکتا کہ فی الحال انڈیا کو میں کہوں جی پاکستان کو گالی دو, پاکستان کے بارے میں بات کرو. نو, ہم پوری قوم یکسو ہیں. اس کا ایک حل ہے, کل کوئی نیشنل سیکورٹی کمیٹی پہ نہ جائیں, خدا کے واسطے کل پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کو وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بلائیں, انہیں بتائیں کہ بھائی یہ اس وقت مسئلہ ہے, نون لیگ کے وزیر جواب نہیں دے سکتے. کل فارن منسٹری کی پریس کانفرنس تھی, وہ بتایا گیا جناب دیکھیں وہ اب جو ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہوگی. خدا کے واسطے کل بٹھا کے اگر وہ اپنی کل جماعتی کانفرنس کل سری نگر کے اندر بلا کے آپ کو میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں, کل بٹھائیں پاکستان کی پوری لیڈرشپ کو. اگر آپ کی انا پاکستان سے بڑی ہے تو رکھ لیں انا, لیکن عمران خان کو اڈیالہ سے ویڈیو لنک کے اوپر شریک کر لیں. کیا عمران خان اس موقع پہ کچھ سیاسی بیان دیں گے؟ اس عمران خان کو جس کے زمانے میں انڈیا نے کوشش کی تھی تو اس نے کہا کہ میں ریٹیلیٹ کرنے کا سوچوں گا نہیں, میں ریٹیلیٹ کروں گا. اور آج آپ کو مثالیں دینی پڑ رہی ہیں کہ انڈیا نے چند سال پہلے کیا تھا تو ہم نے اس وقت چائے پلا دی تھی نا اس وقت. آج وہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان تھا اور آپ اس وقت آپ کے آرمی چیف کے متعلق جنرل باجوہ کے متعلق ایاز صادق صاحب نے کیا کہا تھا, وہ ریکارڈ کا حصہ ہے, وہ تاریخ کا حصہ ہے, وہ پسینے وہ ٹانگیں کانپنے والی باتیں. تو میرے خیال سے یہ ایک ضروری ہے اور دل بڑا کریں. فی الحال بعد میں لڑ لیں گے. عمران خان کو کوئی یہ نہیں کہہ رہا جیل سے نہ جیل سے نکالیں, ویڈیو لنک پہ لے آئیں عمران خان کو. کل میسج جانا چاہیے پوری قوم کا کہ ہم متحد ہیں, ہم یکسو ہیں اور اس کے اوپر ہمارا کوئی وہ آپس میں تقسیم نہیں ہے, کوئی اختلاف نہیں ہے. جہاں پہ ہمارے ملک کو لے کے یعنی اب دیکھیں نا کہ وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے ایک اعلامیہ آیا ہے ان کا جی بھارتی سفارتی عملے کو بھی 48 گھنٹے میں نکال لیں, اگر کوئی بھارتی ایڈونچر کو فوری. اچھی باتیں ہیں, لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ ہائیسٹ لیول سے جانی چاہیے باتیں, یہ عمران خان کے منہ سے جانی چاہیے, یہ نواز شریف کے منہ سے جانی چاہیے, یہ آصف زرداری کے منہ سے جانی چاہیے, یہ حافظ نعیم الرحمان کے منہ سے جانی چاہیے, یہ اسفن یار ولی کے منہ سے جانی چاہیے, یہ مولانا فضل الرحمان کے منہ سے جانی چاہیے. آپ نام لیتے جائے ساری چھوٹی بڑی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, کل ان کو بٹھائیں, سیاست بعد میں ہو جائے گی. یہ آپ کے میرے پیٹ کے اوپر انہوں نے وہ کاٹنے والی انڈس واٹر ٹریٹی ہمارے سروائیول کا ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے, ایک انتہائی قدم ہے, ایکٹ آف وار ہے. اگر اب بھی آپ نے یہ پولرائزیشن کی, آپ نے قدم نہ اٹھایا تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں کہ آپ اس انتہائی کروشل اور اس معاملے کے اندر بھی اپنی انا کو جتوانا چاہتے ہیں. فوج انوالو ہے ہر کام میں, ہمیں پتہ ہے وہ چیزیں ٹھیک ہیں, لیکن کل پاکستان کی پولیٹیکل سویلین لیڈرشپ کو بٹھا کے ایک دو ٹوک یونائٹڈ یونانیمس میسج کنوے ہونا چاہیے. تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.